अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज़ के साथ मैं हूँ फायजा मलिक और मैं हूँ एतजाज नकी। इब्तिदा है उस रब्बे जुल जलाल के बाबरकत नाम से जो मुश्किलों को आसानियों में बदल देने वाला है। ऐ अल्लाह, तुझे तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल अलैहिमुस्सलाम का वास्ता हमें हर किस्म की बीमारी और आफत से महफूज फरमा, आमीन। आपको बताएं कि डॉक्टर्स का हुकूमत से लॉकडाउन मजीद सख्त करने का मुतालिबा कर दिया गया है। ताजिरों और अवाम से ताउन की अपील करते हुए खबरदार कर दिया गया है। कहा, कोरोना अंदाजों से बड़ा चैलेंज है। मरीजों की तादाद बढ़ी तो तिब्बी निज़ाम बुरी तरह से मुतासर होगा। पाकिस्तान में लॉकडाउन के नाम पर मजाक हो रहा है। मुल्क में एक दिन में 17 अमवात ने अवाम के साथ डॉक्टरों को भी परेशान कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डॉक्टरों का कहना था, कोरोना को जितना समझा जा रहा है ये उससे ज्यादा संगीन है। 5 रोज में कोरोना मरीजों की तादाद 6000 से 9000 हो गई है। कोरोना एक तिब्बी मसला है, इसलिए तशवीश का इजहार कर रहे हैं। जो कोरोना के मरीजों की तादाद है वो अचानक से बढ़ गई है। जैसे उन्होंने बताया कि 3 दिन के अंदर 3000 मरीज हैं, जबकि आपको याद होगा कि पहला 1000 मरीज पहुंचने में 1 महीने से ज्यादा लगा। आप खुदारा इस बात को समझें कि हम डॉक्टर्स खड़े हुए हैं आपके लिए। हमने शुरू से ये कहा कि डॉक्टर्स आपके लिए मौजूद हैं, आप घरों में रहें, लेकिन हम एक हद तक ये कर सकते हैं। हमारे पास आउट ऑफ कैपेसिटी, वी आर रनिंग आउट ऑफ बेड्स। नहीं जानते भूख से कितने अफराद की अमवात हुई। एहतियात की जाए। अस्पतालों में जगह कम पड़ गई तो सड़कों पर लोगों का इलाज करना पड़ेगा। पाकिस्तान में कोरोना से लड़ने की इस्तेदाद नहीं। लोगों को समझना पड़ेगा ये साजिश नहीं, बीमारी है। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि डॉ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में ओझा के अंदर जो है वो तमाम वेंटिलेटर्स और आईसीयू भरा हुआ है। इंडस के अंदर फुल ऑफ कैपेसिटी है। जो आगा खान है वो पूरा फुल है। ये 3 फैसिलिटीज़ हैं जहाँ पे आईसीयू है। और उसके अलावा जो आइसोलेशन वार्ड्स हैं, इस वक्त जो एक्सपो सेंटर है वो ऑलमोस्ट अपनी जो है वो कैपेसिटी का 75-80% जो है वो फिल कर चुका है। सिविल हॉस्पिटल के अंदर मरीज़ों की गुंजाइश नहीं है अब। तो जब ये मरीज़ बढ़ रहे हैं तो इसके साथ साथ ज़ाहिर है ये फैसिलिटीज़ का फुकदान है। डॉक्टरों का मजीद कहना था कि हमारी हुकूमत और उलमा ने सही फैसला नहीं किया। ये जंग कोरोना और डॉक्टरों के दरमियान है। हमारे पास मरीजों के इलाज के लिए अस्पतालों में जगह नहीं। यंग डॉक्टर और नर्सें फ्रंट लाइन पर शदीद खतरे में हैं। हुकूमत को लॉकडाउन में सख्ती करना पड़ेगी। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर कैसर सज्जाद कहते हैं, कोरोना केसेस में इजाफा शुरू हो चुका है। वायरस की रोकथाम के लिए हुकूमत को फैसला करना होगा। फैसले में डॉक्टरों की मुशावरत बहुत जरूरी है। डॉक्टरों की मुशावरत के बगैर मौसर नहीं हो सकते। इस तरह का लॉकडाउन हो रहा है, ये लॉकडाउन की वजह से ये बीमारियों में मजीद इजाफा होगा। अच्छा इस बात का है कि मई के पहले, दूसरे, तीसरे हफ्ते में ये बीमारी बहुत तेजी से बढ़ गई है और अभी आप देखें कि इसमें इजाफा होना शुरू हो गया है। लिहाजा मैं समझता हूं कि ये जो फैसला है हुकूमत को फैसला करना है और इसमें डॉक्टरों की जो मशवरा जो है वो जरूर शामिल होना चाहिए कि जो फैसला हुआ है कि तरावी भी पढ़ाई जाएगी, लोग उसको अटेंड करेंगे। तो बहुत मुश्किल काम है कि पाकिस्तान में एसओपीज को या कानून को कोई फॉलो करता है। हमें खतरा है कि इसमें बहुत ज्यादा इजाफा हो जाए और इसमें जो अमवात है उसमें भी इजाफा हो जाए। लिहाजा हमारी दरख्वास्त है हुक्मरान से और उलमा से कि ये जो फैसला हुआ है इस पर नजरसानी करें और ये फैसला वापस ले। कराची में डॉक्टर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस और कोरोना के फैलाव पर इजहार तशवीश। रहनुमा पीटीआई शहबाज गिल की सिंध हुकूमत पर लफ्ज़ी गोलाबारी। सिंध हुकूमत खुद को कोरोना पर सियासत करके थक चुकी है। शहबाज गिल ने इल्जाम आयद किया है कि सिंध से डॉक्टरों को सियासत के लिए आगे कर दिया गया। फैसले एनसीसी में हुए, वहां डॉक्टर्स भी मौजूद थे। उनका कहना था कि डॉक्टर्स आप सियासत न करें। कराची में डॉक्टर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस और कोरोना वायरस के फैलाव पर इजहार तशवीश किया गया, जबकि दूसरी जानिब रहनुमा पीटीआई शहबाज गिल ने सिंध हुकूमत पर लफ्जी गोलाबारी कर दी। कोरोना वायरस से मुताल्लिक बुरा वक्त अभी आएगा। आलमी इदारे सेहत ने कोरोना मुतासरा ममालिक में लॉकडाउन में नरमी पर तशवीश का इजहार कर दिया। पाकिस्तान में एक दिन में 17 अमवात से वफाकी हुकूमत के लॉकडाउन में नरमी के फैसले पर खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई हैं।
عالمی ادارہ برائے صحت کے چیف نے دنیا کو خبردار کیا کہ کورونا ایک سانحہ ہے۔ اس وائرس کی سنگینی کو بہت سے ممالک ابھی سمجھ نہیں سکے۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کر کے عوام کو موذی وائرس کے حوالے کر دیا ہے۔ کورونا وائرس پہلی خطرناک سب سے بڑی دشمن بیماری ہے۔ ہم سب کو کورونا وائرس سے مقابلہ کرنا چاہیے۔ جلد بازی میں پابندیاں اٹھانے سے وائرس تیزی سے پھیل سکتا ہے۔ پاکستان میں ایک دن میں 17 اموات نے وفاقی حکومت کے لاک ڈاؤن میں نرمی پر سوالات اٹھا دیے ہیں۔ ملک میں کورونا وائرس کی لوکل ٹرانسمیشن بڑھنے سے خطرے کی گھنٹیاں بجنا شروع ہو چکی ہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے مئی میں کووڈ-19 کے تیزی سے پھیلنے کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ حکومت اور عوام کو سخت احتیاطی تدابیر اپنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ وفاقی حکومت نے رمضان المبارک کے مہینے میں مسجد میں نماز اور تراویح کی اجازت کے ساتھ دیگر کاروباری زندگی کھولنے کی اجازت دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ایک دوسرے سے فاصلہ رکھنے اور حفظان صحت کے لیے احتیاطی تدابیر کی پاسداری کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ لیکن ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ ہر جگہ اس پر عمل درآمد یقینی بنانا مشکل ہوگا۔ ماہرین کو خدشہ ہے کہ ایسے میں کورونا وائرس کی پہلے سے کہیں زیادہ خطرناک لہر پھیل سکتی ہے۔ حکومت سندھ نے بھی کورونا کے بڑھتے وار کے باعث تشویش کا اظہار کیا ہے۔ صوبائی وزیر صحت کہتی ہیں مئی کے آخر میں کورونا کیسز کی تعداد مزید بڑھنے کا خدشہ ہے۔ عالمی وبا کو روکنے کے لیے اٹھائے گئے سندھ حکومت کے اقدامات اور عوام کی جانب سے مسلسل خلاف ورزیوں کے بعد مریضوں میں اضافہ ہونے لگا۔ اب حکومت سندھ نے اگلے مہینے میں صورتحال مزید خطرناک ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ ابھی جو کرنٹلی ہم کیسز دیکھ رہے ہیں ان کی پریڈکٹیو انالیسس کے مطابق ہم مڈل آف مئی یا اینڈ آف مئی ہم ایک پیک دیکھیں گے آف کرونا ود ان سندھ اینڈ ود ان دا ہول کنٹری ان فیکٹ۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا پیچوہو کا کہنا ہے کہ مئی کے آخر میں کورونا کیسز کی تعداد انتہا پر ہوگی۔ اگر ہم نے لاک ڈاؤن بہت اسٹرکٹ لاک ڈاؤن فالو کیا تو ہو سکتا ہے یہ ہم اس کی کرو کی ہماری جو کرو ہے وائرس کیسز کی وہ ہم فلیٹنگ دیکھیں، لیکن کیونکہ ہماری جو ہے لوز لاک ڈاؤن ہے، سافٹ لاک ڈاؤن ہے، اس وجہ سے ہم یہ پیک ضرور دیکھیں گے مئی کی اینڈ تک۔ انہوں نے آنے والے دنوں میں سماجی فاصلوں اور لاک ڈاؤن کو مزید مؤثر بنانے پر زور دیتے ہوئے کہا اگر لاک ڈاؤن میں رعایت دی تو تعداد زیادہ بڑھ جائے گی۔ حکومت نے فیلڈ ہاسپٹل میں بستروں کی تعداد 5000 کر دی ہے جسے 11000 تک لے کر جائیں گے۔ ادھر وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے میں سب سے زیادہ کیسز سامنے آنے کی خبر دیتے ہوئے کہا کہ مریضوں میں زیادہ تعداد کراچی کی ہے جو کہ پریشانی کی بات ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 320 نئے پازیٹیو کیسز آئے ہیں۔ اس طریقے سے ٹوٹل 3373 پازیٹیو کیسز صوبہ سندھ میں جب سے یہ کرونا وائرس آیا ہے صوبہ سندھ میں ہو چکے ہیں۔ ابھی تک جو ہم نے لاک ڈاؤن کیے ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کی ہے، اس کا فائدہ ہوا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس فائدے کو ہم ضائع کر دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے لاک ڈاؤن میں مزید سختی کرنے اور عوام کو احکامات پر عمل درآمد کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی چھتری کو ہر صورت سنبھالنا ہوگا۔ ملک بھر میں کورونا کے بڑھتے وار سے ہر طرف تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ بڑھتے کیسز کے بعد عوامی حلقوں سے بھی لاک ڈاؤن میں مزید سختی کا مطالبہ سامنے آنے لگا۔ اسی پر رپورٹ کریں گے انچے راضی۔ کورونا وائرس کی وبا پاکستان میں پنجے گاڑنے کے بعد اب تشویشناک صورتحال اختیار کرنے لگی ہے، جبکہ دوسری جانب وفاق کی دفاعی پالیسی لاک ڈاؤن میں نرمی اور وزراء کا رویہ معذرت پسندانہ ہے۔ عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ دنیا کے دیگر ممالک میں جس تناسب میں کورونا کے کیسز بڑھے، پاکستان میں بھی اسی تناسب سے بڑھنے شروع ہو چکے ہیں۔ اب حکومت کو سخت اقدامات کرنے ہوں گے۔ 11 اپریل کو ملک میں کورونا وائرس سے متاثر مریضوں کی تعداد 5200 تھی، جو آج 10,000 کا ہنسا عبور کر چکی ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو مل کر سخت پالیسی تشکیل دینا ہوگی تاکہ لاک ڈاؤن میں نرمی اور عوام کی طرف سے احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے کے باعث بڑھتی ہوئی اس وبا کو روکا جا سکے۔ سید شیرازی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ ملک میں کورونا کے وار تیز ہو گئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں پاکستان میں سب سے زیادہ 17 اموات ہوئی ہیں۔ معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کہ آئندہ 3 سے 4 ہفتے پاکستان کے لیے مشکل ہیں۔ ہم سب کو احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہوگا۔ کورونا سے بچنے کے لیے آگاہی سب سے زیادہ ضروری ہے۔ 24 hours we have received the highest number of deaths in Pakistan because of COVID. 17 ڈیتھس ہوئی ہیں پچھلے 24 گھنٹے میں، تیسری دفعہ۔ آنے والے 3-4 ہفتے پاکستان کے لیے بڑے کرٹیکل ہیں۔ ایسے میں
انفیکشن پریونشن اینڈ کنٹرول کی بات کرنا بہت مناسب ہے، اس لیے کہ یہ وہ ایریا ہے کہ جو بڑا کرٹیکل ہے اور بڑا اگنورڈ ہے. اس اگنورنس کی وجہ سے، اس نگلیکٹ کی وجہ سے پاکستان میں اسپریڈ آف کمیونیکیبل ڈیزیزز جو ہے وہ بہت ہائی ہے. ہم غور نہیں کرتے اس چیز کے اوپر. یہ پریونٹیبل ہے. اگر کوئی چیز پریونٹیبل ہے اور وہ پریونٹ نہیں ہو رہی تو کوئی نہ کوئی اس کا رسپانسبل ہے. کورونا کے حوالے سے پاکستان کا مشکل دن، ایک دن میں 17 افراد جان سے گئے، کل اموات کی تعداد 212 ہو گئی، جبکہ 2156 افراد صحت یاب بھی ہو گئے ہیں. کورونا مریضوں کی مجموعی تعداد 10,076 ہو گئی. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق پاکستان میں کورونا وائرس سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 17 اموات ہوئی ہیں اور 533 نئے کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ 2000 سے زائد مریض صحت یاب ہو گئے ہیں. پنجاب میں کورونا وائرس کے سب سے زیادہ 4328 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. سندھ میں 3053، خیبر پختونخوا میں 1345، بلوچستان میں 495، گلگت بلتستان 283، اسلام آباد 194 اور آزاد کشمیر میں کورونا وائرس کے 51 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا میں کورونا وائرس سے جاں بحق افراد کی تعداد 80 ہو گئی ہے. سندھ میں 66، پنجاب 51، بلوچستان 6، اسلام آباد اور گلگت بلتستان میں کورونا وائرس کے 3 مریض جاں بحق ہوئے. کورونا وائرس سے متاثرہ 44 افراد کی حالت تشویشناک ہے. پنجاب میں 216 علاقوں کو ہاٹ اسپاٹ ایریاز قرار دے کر سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ لاہور کے 12 علاقے بھی سیل کر دیے گئے ہیں. ویلکم بیک. اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ میں رابطہ ہوا ہے. دونوں رہنماؤں میں کورونا سے متعلق صورتحال پر بات چیت کی گئی ہے. وزیر اعظم کا امریکہ میں کورونا وائرس سے ہلاکتوں پر اظہار افسوس. اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں اون شیرازی. جی اون شیرازی، بتائیے گا وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر کا رابطہ ہوا؟ دیکھیں، بالکل وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر کے مابین ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اور دونوں رہنماؤں نے پاک امریکہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے بات چیت کی. اس کے ساتھ ساتھ دونوں رہنماؤں نے کورونا معاملے پر تعاون بڑھانے کا جو ہے اس پر بھی اتفاق کیا. وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ میں کورونا سے ہلاکتوں پر اظہار افسوس کیا اور اس پہ وزیر اعظم عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک عالمی وبا ہے اور تمام ممالک کو اور تمام دنیا کو مل کر ہی اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. اس کے علاوہ کورونا سے متعلق عالمی سطح پر پیدا ہونے والی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. جی بہت شکریہ اون شیرازی اپڈیٹ کرنے کے لیے. گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ مزید کاروبار کھولے جائیں. سندھ حکومت کو راشن تقسیم کے مانیٹرنگ کو مزید سخت کرنا پڑے گا. وفاقی حکومت اس وقت بھرپور رابطے میں ہے سندھ حکومت کے ساتھ اور کوشش ہے کہ ان کی مشاورت کے ساتھ اس لاک ڈاؤن کو نرم کیا جائے. اسٹریٹجکلی اس لاک ڈاؤن کو امپوز رکھا جائے. شادی ہالز، سنیما گھر یا ایسی مقامات، تفریحی مقامات جہاں پہ جانا ضروری نہیں ہے، جن کے بغیر آدمی زندہ رہ سکتا ہے، انہیں فی الحال بند ہی رکھا جائے. میں تو اس کو مانیٹر نہیں کر رہا، لیکن ساری مانیٹرنگ جو آپ کے کیمرے کے تھرو ہوتی ہے وہی مانیٹرنگ ہمارے تک پہنچتی ہے. میرے پاس کوئی اسپیشل ٹیم میں نے اس کے اوپر نہیں لائی ہوئی کہ میں اس کو مانیٹر کروں، لیکن اس کی بے انتہا شکایات آ رہی ہیں. وزیر اعلیٰ تک بھی وہ شکایتیں پہنچی ہوں گی، میرے تک بھی وہ شکایتیں پہنچتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مزید شفاف طریقے سے اس کے اوپر عمل کرنے کی ضرورت ہے. ان لوگوں کو بیچ میں ڈالنے کی ضرورت ہے جو کسی جماعت یا سیاسی جماعت یا کسی طریقے سے اپنی ایفیلیشن ظاہر نہ کریں اور ان حقیقت میں ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں جنہیں راشن کی ضرورت ہے. کراچی میں لاک ڈاؤن کے دوران دکانیں کھولنے پر 4 تاجروں کو گرفتار کر لیا گیا. ادھر تاجر رہنماؤں نے یکم رمضان المبارک سے مارکیٹس کھولنے کا اعلان کر دیا. کہتے ہیں مسلسل کاروبار بند رہنے سے وہ مشکلات کا شکار ہیں. سندھ حکومت کو SOP بنانے کے لیے 2 دن کا وقت دیا تھا، لیکن نہ SOP بنی نہ ہی رابطہ کیا گیا. لاک ڈاؤن کے دوران شہر کی مارکیٹیں کھولنے کا معاملہ گرم ہو گیا. دکانیں کھولنے پر 4 تاجر رہنما گرفتار کر لیے گئے. تاجر رہنماؤں کے اعلان کے بعد آئرن اسٹیل مارکیٹ کو کھولا گیا تو پولیس نے دکانیں بند کرانے کی کوشش کی، جس کے بعد آل سٹی تاجر اتحاد کے صدر حماد پوناوالا اور جاوید قریشی سمیت 4 رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا. ابھی گورنمنٹ کے اگینسٹ نہیں گئے، لیکن اب زیادتی کی حد ہو چکی ہے. اگر ان کو اس طریقے سے ہمارے ساتھ کرنا ہے تو ہم گرفتاری دینے کو تیار ہیں. ادھر آل سٹی تاجر اتحاد اور دیگر تاجر تنظیموں کے رہنماؤں نے یکم رمضان المبارک سے شہر بھر کی مارکیٹیں کھولنے کا اعلان کر دیا اور دکانیں نہ کھولنے دینے کی صورت میں جیل بھرو تحریک چلانے کی دھمکی بھی دے دی. 2 دن کے اندر اگر ہماری SOPs نہ دی گئی ہمیں
ہمیں SOPs کے مطابق بازار کھولنے کے آرڈر نہ دیے، کوئی نوٹیفیکیشن نہیں نکالے تو ہم پہلے رمضان سے کاروبار کھول دیں گے. تمام تاجر پہلے رمضان سے کاروبار کھول دیں گے. تاجر رہنماؤں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسلسل کاروبار بند ہے، جس کی وجہ سے وہ مشکلات کا شکار ہیں. ملازمین کو تنخواہیں بھی نہیں دے سکتے. تاجر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت سے مذاکرات بھی ہوئے جس میں مارکیٹیں کھولنے کا کہا گیا تھا اور SOP بنانے کے لیے 2 دن کا وقت لیا تھا، لیکن ابھی تک کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا. تاجروں کا ایک ہمارے پاس جمع غفیر ہے، تاجروں کا بہت بڑا پریشر ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہمارے کاروبار کھلوائے جائیں، لیکن ہمارے پاس اب تک کوئی حکومتی نمائندے نے ہم سے رابطہ نہیں کیا، نہ کسی منسٹر نے ہمارے فون اٹھائے. دوسری جانب پولیس حکام کا کہنا ہے کہ تاجروں کو گرفتار نہیں کیا گیا، تاجروں کی جانب سے خود احتجاجاً گرفتاری دی گئی ہے. پولیس کے مطابق لوگوں کو جمع ہونے سے منع کرنے کے لیے نفری تعینات کی ہے. تاجروں کی جانب سے خلاف ورزی پر گرفتاری قانونی کارروائی ہوگی. ٹمبر آئرن مارکیٹ کے تاجروں کو دکانیں کھولنے کی اجازت نہیں ہے. ملک کے دیگر حصوں کی طرح لاک ڈاؤن پر عمل درآمد نہ ہونے کے باعث بلوچستان میں بھی کرونا وائرس لوکل ٹرانسمیشن کے ذریعے تیزی سے پھیل رہا ہے اور اب تک صوبے میں 6 افراد اس وائرس سے جاں بحق ہو چکے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں عبدالغنی کاکر. بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ اور صوبے کے دیگر اضلاع میں لاک ڈاؤن پر عمل درآمد نہ ہونے کے باعث مہلک کرونا وائرس لوکل ٹرانسمیشن کے ذریعے تیزی سے پھیلنا شروع ہو گیا ہے اور گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 200 سے زائد افراد مقامی کیریئرز کے ذریعے کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں. ان افراد میں ایک کثیر تعداد ایسی خواتین کی بھی شامل ہے جو کہ اطلاعات کے مطابق بازاروں میں خریداری کے دوران کرونا وائرس سے متاثر ہوئی ہیں. محکمہ صحت کے اعداد و شمار کے مطابق بلوچستان میں مقامی کیریئر سے 270 افراد کوئٹہ، 11 افراد چاغی، 6 افراد لورلائے، 19 افراد جعفر آباد، 1 شخص خزدار، 10 افراد مستم، 2 افراد ضلع خاران، 9 افراد پشین، 5 افراد قلعہ عبداللہ، 5 افراد سبی اور 1 شخص ہرنائی میں متاثر ہوا ہے. بلوچستان میں اب تک کورونا وائرس سے متاثرہ 6 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں جن میں 2 خواتین بھی شامل ہیں. طبی ماہرین کے مطابق کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی نہیں بنایا گیا تو صوبے میں کورونا وائرس کی صورتحال خطرناک شکل اختیار کر جائے گی. کیمرامین علی خان کے ساتھ عبدالغنی کاکر، سچ نیوز، کوئٹہ. کورونا وبا کے اقتصادی، صحت اور سماجی اثرات کا جائزہ لینا ضروری. سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں کہ پاک فوج مشکل کی گھڑی خاص طور پر رمضان المبارک میں عوام کو سہولیات کے لیے کام کرتی رہے گی. کی اس کھڑی میں پاک فوج قوم کے ہم قدم، سول ملٹری مربوط روابط کے لیے NCOC کا کردار لائق تحسین. پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں وسائل کے بہترین استعمال سے معاشی اور سماجی مشکلات پر قابو پایا جا سکتا ہے. صحت کی مشکلات اور کورونا پھیلاؤ کے رسک کا مسلسل جائزہ لینے کی ضرورت ہے. پاک فوج تمام قومی اداروں کے ساتھ مل کر عوام کی سہولت کے لیے تعاون جاری رکھے گی. پاک فوج مشکل کی گھڑی خاص طور پر رمضان المبارک میں عوام کو سہولت کے لیے کام کرتی رہے گی. آرمی چیف نے کورونا وبا سے متعلق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی کاوشوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ محدود وسائل اور کم وقت کے باوجود اس قومی ادارے کی کارکردگی بہترین رہی. سول ملٹری مربوط روابط کے لیے NCOC کا کردار لائق تحسین ہے. ISPR کے مطابق سپہ سالار کے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے دورے کے موقع پر لیفٹیننٹ جنرل حمود الزمان نے ان کا استقبال کیا. آرمی چیف کو نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں DG آپریشنز اینڈ پلاننگ میجر جنرل آصف محمود نے قومی رابطہ کمیٹی کے فیصلوں اور عمل درآمد سے متعلق بریفنگ دی اور وبا کے اثرات پر قابو کے لیے سول انتظامیہ کے ساتھ تعاون سے آگاہ کیا، جبکہ ٹیسٹ، ٹریس اور قرنطینہ کے لیے قومی حکمت عملی سے متعلق بتایا گیا. وزیر اعظم عمران خان کا کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا. وزیر اعظم عمران خان کا کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا ہے اور معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق آوان نے اس کی تصدیق کر دی ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا کورونا ٹیسٹ منفی آیا ہے. جی ناظرین، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا کورونا ٹیسٹ نیگیٹو آیا ہے. وزیر اعظم عمران خان کی کورونا ٹیسٹ کی رپورٹس نیگیٹو آئی ہیں اور معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق آوان کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس اہم خبر سے. آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا کورونا ٹیسٹ منفی آیا ہے اور معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کی جانب سے تصدیق بھی کی گئی ہے.
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट लिया गया था, जिसका रिजल्ट सामने आ गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मनफी आया है और मुआविन ख़ुसूसी फिरदौस आशिक आबान ने तस्दीक कर दी है। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जब मुलाकात हुई थी फैसल एदी से, जिसके बाद उनका टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आया था और एहतियाती तदाबीर के तौर पर वज़ीर-ए-आज़म को ये मशवरा दिया गया कि उनका भी कोरोना टेस्ट किया जाएगा, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म ने बखुशी रजामंदी जाहिर की और उनका कोरोना टेस्ट किया गया, जिसके बाद अब ये रिजल्ट सामने आया है और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ये कोरोना टेस्ट मनफी आ गया है। उलमाए कराम कहते हैं कि नमाज पंजगाना और तरावीह में कोरोना वायरस से बचाव की तमाम एहतियाती तदबीर को अपनाया जाए ताकि इबादत की तसलसल के साथ कोरोना वायरस को शिकस्त दी जाए। रिपोर्ट कर रहे हैं फरहान एजाज। जितनी जद्दोजहद की है आपकी यानी अवामुन्नास की इबादत को कायम रखने के लिए, ताकि इबादत का भी तसलसल रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उलमा मशाइख विंग पंजाब के कायदीन की नमाज पंजगाना और तरावी के मुतल्लिक हुकूमत और उलमा के मुश्तरका अलामिया पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ, जिसमें उलमा मशाइख के जनरल सेक्रेटरी अल्लामा असगर आरिफ चिश्ती और दीगर उलमा का कहना था कि मसाजिद इंतजामिया 20 नकाती अलामिया पर अमल दरामद करा के अपना किरदार अदा करे। तमाम आइम्मा किराम, तमाम इंतजामिया वो मसाजिद की हो या इमाम बारगाहों की हो, उनसे ये इल्तिमास है, अपील है कि वो इस इलामिये पर मुकम्मल अमल दरामद करें। ये जो 20 नकाती इलामिया पेश किया गया, ये एक इंतहाई म्याना रवी पर मुश्तमिल एक डॉक्यूमेंट है और ये इस पर किसी भी तबके को कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर गुलाम मुहीउद्दीन दीवान का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक पाकिस्तान को रियासत मदीना के क़याम की जदोजहद कर रहे हैं। मिलकर ही कोरोना वायरस जैसे ख़तरनाक वायरस को शिकस्त देना होगी। इस वक्त नागहानी जो आफत आई है उसकी वजह से ये जो SOP बनाए गए हैं, इसमें भी वक्त के साथ हम बेहतरी ला सकते हैं। उलमा कराम का कहना था कि मसाजिद में नमाज के वक्त तमाम तरह एहतियाती तदाबीर को मद्देनजर रखा जाए ताकि एहतियात के साथ साथ इबादत के तसलसल को बरकरार रखा जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई। कैमरामैन मोहम्मद मुबशर के साथ फरहान एजाज, सच न्यूज़, लाहौर। और अभी हम आपको बताएंगे नेकी की टोकरी, नेकी कर टोकरी में डाल। वेलकम बैक। नेकी एक ऐसी सच्चाई है जो दिल के अंधेरों को दूर करती है। इसी सोच को लिए सच टीवी ने एक नेकी का सिलसिला शुरू किया है, जिसमें ना मदद करने वालों की तशकीर होगी, ना ही लेने वालों के लिए कोई परेशानी या एहसास से नदामत। ये कौन सी नेकी है, आइए जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच न्यूज़ की नेकी की टोकरी के साथ मैं हूं एहसन रजा। कोरोना वबा का जब से हम शिकार हुए हैं, हमारे माशरे के बहुत से मुस्बत और मनफी पहलू उभर कर सामने आए हैं और इस वबा से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला तबका सफ़ेद पोश तबका है, जो अपनी खुददारी की वजह से किसी के सामने दस्ते सवाल दराज नहीं करता। मगर हम में से अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो इन्हीं लोगों की भीड़ लगवाकर, रश लगवाकर, इनकी तस्वीर बनवाकर इनकी माली इमदाद करते हैं और इनमें राशन तकसीम करते हैं। इसी सूरत हाल से निपटने के लिए सच न्यूज़ ने एक कोशिश की है और मुख्तलिफ तंदूरों पर ये नेकी की टोकरियां रखी जा रही हैं ताकि आप जहां 4 रोटियां अपने लिए खरीदने आते हैं, वहां 4 ना सही, 2 सही, 2 ना सही, कम से कम 1 रोटी सही वो इस नेकी की टोकरी में डालें ताकि इस रोटी से किसी गरीब का पेट भर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि किसी की मदद करो, किसी की इमदाद करो तो दाएं हाथ से दो तो बाएं हाथ को खबर ना होने पाए। तो ये नेकी की टोकरी किसी की इज्जत नफ्स को मजरू नहीं करेगी। आगे बढ़िए और सच न्यूज़ की कोशिश और काविश को सराहते हुए इस कार खैर में अपना हिस्सा डालें और एक बाहमी खैर ख्वाही और एहसास से भरपूर माशरे की बुनियाद रखें। नेकी की टोकरी में 1 रोटी गरीब को देकर कैसा महसूस कर रहे हैं आप? जी बिल्कुल, ये सच टीवी की बहुत अच्छी काविश है और इसमें ना तो देने वाला नज़र आ रहा है और ना ही लेने वाला नज़र आ रहा है और किसी गरीब की मदद हो रही है, तो ये बहुत अच्छी काविश है। तो इसको पूरे पाकिस्तान में मतलब कि फैलाना चाहिए इस बात को।
बहुत अच्छी काविश। अमूमी तौर पे देखा गया है कि लोग कोरोना वायरस का शिकार होकर रश लगा के भीड़ बना के लोगों को पैसे दे रहे होते हैं, उनकी माली इमदाद कर रहे होते हैं, और सच न्यूज़ ने ये रोटी की टोकरी जो है मुतारिफ कराई है, तो किस तरह देख रहे हैं इसको? जी, हम सच टीवी की इस काविश को सराहते हैं कि उन्होंने ये निज़ाम शुरू किया है, और ये सिर्फ यही नहीं बल्कि मुल्क के और यानी कि शहरों में होना चाहिए ऐसा, ताकि जो लोग यानी कि नहीं आना चाहते मीडिया की नज़र में और भीख नहीं मांग सकते, तो उनकी इस तरह से मदद हो सकती है। भाई, नेकी की टोकरी में किसी गरीब के लिए एक रोटी डालकर कैसा महसूस कर रहे हैं? हम लोग तो क्योंकि अपना गुजारा खुद कर सकते हैं, यहाँ पर ऐसे कई लोग हैं जो अपना गुजारा नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए इस किस्म के सच की तरफ से ये प्रोग्राम है कि भाई हम लोग अपनी तरफ से भी हम लोग कोशिश कर सकते हैं और लोगों को भी बता सकते हैं कि हम लोगों को ये काम करना चाहिए, और इंशाल्लाह हम लोग ये काम करते रहेंगे। आपके तंदूर पे ये नेकी की टोकरी रखी गई है, लोग आते हैं इसमें टोकरी में एक आध रोटी डालते हैं, तो फिर कैसा महसूस होता है और किस तरह से देख रहे हैं इस कार खैर को? हमें ये बहुत अच्छा लगता है और हम अपनी तरफ भी इनके साथ हेल्प कर रहे हैं लोगों के साथ, और हमें ये किराहार में बहुत मदद मिलती है। एक और तंदूर पर हम मौजूद हैं जहां सच न्यूज़ की जानिब से नेकी की टोकरी रखी गई है, इस उम्मीद के साथ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की इमदाद करें और उन लोगों की इमदाद करें जो किसी के सामने झुकने में शर्म महसूस करते हैं, किसी के सामने दस्ते सवाल दराज करते हुए घबराते हैं। नान भाई हमारे साथ मौजूद हैं जिनके तंदूर पे ये टोकरी रखी गई है, उनसे जानते हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई, आपकी दुकान पर ये टोकरी रखी गई है, लोग यहाँ से आते हैं, रोटियाँ इसमें डालते हैं, अपने लिए भी लेके जाते हैं, तो फिर कैसा एहसास होता है? बहुत अच्छा महसूस होता है, और साथ साथ हम महंगाई भी करते हैं, लोग आते हैं, और जो गरीब तबका है बाद लोग आते हैं हमारे पास, हमें पता है कौन सा बंदा मजदूर तबके का है, गरीब है, सफ़ेद पोश है, हम उसको देते हैं, फिर उसकी इज़्ज़त भी नफ्स भी मजबूर नहीं होती, साथ पता भी किसी को नहीं चलता, और लोग आते हैं माशाल्लाह देते भी हैं, साथ साथ 2-4 रोटियों के पैसे एक्स्ट्रा दे के जाते हैं, फिर वो हम साथ साथ जो भी आता है जो हकदार होता है उसको हम देते रहते हैं। नेकी की टोकरी रखी गई है, क्या एहसासात होते हैं जब किसी गरीब की मदद की जाए इस तरह कि उसे पता भी ना चले? बहुत अच्छे एहसासात होते हैं जब एक गरीब की मदद की जाती है। जो आप काम कर रहे हैं ये दिखावे का काम नहीं है, इसमें एक गरीब को जो ज़रूरतमंद है उसको रोटी मिल सकती है, वो एक टाइम का अपना पेट पाल सकता है, तो ये बहुत ही अच्छा काम है। इससे लोग बहुत ही इम्प्रेस होंगे, बजाय इसके आप दिखावे का काम करें, लोगों को कोई चीज़ दें, उसकी वीडियो बनाएं या कैमरा लगाएं, राशन पानी दे रहे हैं, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं मिलता, उल्टा आपकी नेकी ज़ाया हो जाती है। हम उम्मीद करते हैं कि सच न्यूज़ की इस कोशिश को आप सराहते हुए आगे बढ़ाएंगे और इसका दायरा कार तमाम मुल्क तक फैलाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा और हकीकी मुस्तहिकीन की मदद हो सके। पाकिस्तान के साबिक कोच मिकी आर्थर ने मोहम्मद आमिर को T20 वर्ल्ड कप का बड़ा पेसर करार दे दिया। कहते हैं मोहम्मद आमिर के बगैर T20 वर्ल्ड कप का तस्वर भी मुमकिन नहीं है। स्विंग बॉलर की अदम मौजूदगी का मतलब मेगा इवेंट की कुर्बानी देना होगा। पाकिस्तान के साबिक कोच मिकी आर्थर ने मोहम्मद आमिर को लेकर बड़ा बयान दिया है कि मोहम्मद आमिर के बगैर T20 वर्ल्ड कप का तस्वर भी मुमकिन नहीं, क्योंकि उनकी अदम मौजूदगी का मतलब मेगा इवेंट की कुर्बानी देना होगी। सोशल मीडिया पर दिए गए अपने एक बयान में मिकी आर्थर ने कहा कि मोहम्मद आमिर ने टेस्ट क्रिकेट से अलहदगी के मुतालिक उन्हें आगाह किया था। मोहम्मद आमिर का जिस्म तीनों फॉर्मेट्स का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं था। मोहम्मद आमिर का टेस्ट क्रिकेट छोड़ने का फैसला कैरियर को तवालत बख्शने की कोशिश है, जो सफेद बॉल की तवील क्रिकेट खेलना चाहते हैं। मिकी आर्थर ने पेसर के हवाले से ये भी कहा कि मोहम्मद आमिर ने टेस्ट क्रिकेट से किनारा कशी के लिए उन्हें एतमाद में लिया था, लेकिन इस मामले में उनका रवैया थोड़ा सख्त था और उसके बावजूद पेसर टेस्ट क्रिकेट से अलहदगी चाहते हैं, लेकिन उन्होंने मोहम्मद आमिर को ज्यादा टेस्ट क्रिकेट खिलाई। मोहम्मद आमिर ने पिछले साल टेस्ट क्रिकेट को अलविदा कहा और उनके इस फैसले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड नाखुश था। चंद रोज कबल पाकिस्तान क्रिकेट टीम के बॉलिंग कोच और माजी के अजीम फास्ट बॉलर वकार यूनुस ने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट लेकर इंटरनेशनल लीग्स की वजह से व्हाइट बॉल क्रिकेट पर फोकस करने वाले सीनियर बॉलर्स वहाब रियाज और मोहम्मद आमिर को आड़े हाथों लिया था। उन्होंने कहा था कि वहाब और आमिर ने अपना टेस्ट क्रिकेट छोड़ने का फैसला करते वक्त सोशल मीडिया का सहारा लिया था और बोर्ड को बताने की भी जहमत नहीं की। इस किस्म के फैसलों से मुल्क को नुकसान होता है। वहाब और आमिर के फैसले के बाद ऑस्ट्रेलिया के मुश्किल दौरे से कबल हम नौजवान बॉलर्स की जानिब गए थे। सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज़, लाहौर। आगे बढ़े और आपको बताएं कि ऑनलाइन फिटनेस टेस्ट होना बेहतर है। कौमी क्रिकेट टीम के ओपनिंग बल्लेबाज इमामुल हक कहते हैं, ट्रेनर्स की ज़ेरे निगरानी घर में ट्रेनिंग करता हूं। अगर बोर्ड कोई प्रैक्टिस मैच करवाना चाहे तो वो खिदमत देने को तैयार हैं।
टीम के ओपनर इमामुल हक कहते हैं कि लॉकडाउन में ऑनलाइन टेस्ट जबरदस्त रहे, चैलेंज समझकर हिस्सा लिया। कोच मिक्की आर्थर को सख्त और मिसबाह हक को नरम तबीयत का पाया। ओपनर इमामुल हक ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान सबको एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखने का मशवरा देते हुए कहा कि लॉकडाउन होने से पहले ही जिम का सामान मंगवा लिया था, ट्रेनिंग जारी है। फिटनेस टेस्ट बहुत अच्छा था और मजा आया मुझे। डिफरेंट फिटनेस टेस्ट था क्योंकि ऑब्वियसली थोड़ी सी फैसिलिटीज कम होती तो हमें ग्राउंड्स वगैरह नहीं थे, लेकिन उसी तरह का हमारा जोर लगा जो हमारा प्रॉपर फिटनेस टेस्ट में लगता है। इमामुल हक ने कहा कि लेजेंडरी इमामुल हक से रिश्तेदारी की वजह से उन्हें बहुत तनकीद होती है, लेकिन उनकी हमेशा अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो होती है। T20 वर्ल्ड कप आ रहा है तो अब आपको अपनी टीम में सिलेक्शन का कभी पता होता है कभी नहीं पता, लेकिन आपकी जो हार्डवर्क है आपको उसका पता होता है कि आपने कितनी हार्डवर्क करनी है। तो मेरा सिर्फ काम मेरा हार्डवर्क पे है और जब भी मुझे चांस मिले, जहां भी मिले, चाहे वो ओडीआई क्रिकेट हो, वनडे हो, टेस्ट हो, T20 हो, मेरी कोशिश ये होती है कि जो मैं अपने हार्डवर्क पे बहुत बिलीव करता हूँ और जो मैंने हार्डवर्क किया है तो उसका सिले पे मैं ज्यादा बिलीव करता हूँ। कोच मिक्की आर्थर और मिसबाह हक के दरमियान तबीयत और मजाज को फर्क करार दिया। कौमी बैट्समैन ने टेस्ट क्रिकेट को फेवरेट कहते हुए तमाम फॉर्मेट में नुमाइंदगी के अज़म का इजहार किया। सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज़, लाहौर। मारूफ अदाकार मोइन अख्तर ने जो किरदार निभाया फन की बुलंदियों को छुआ। मुरझाए चेहरों पर हंसी बखेरने वाले फनकार को बिछड़े 9 बरस बीत गए, लेकिन उनका काम आज भी जिंदा है। अहवाल अब्दुल कदीर राना की इस रिपोर्ट में। मोइन अख्तर बेहतरीन अदाकार, मेजबान, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और गुलकार के तौर पर जाने जाते थे। उन्होंने रेडियो, टीवी, फिल्म में अपनी तख्लीकी सलाहियतों के जौहर दिखाए। कू बकू फैल गई बेटी थी हलवाई की, बेटी थी हलवाई की, कू बकू फैल गई बेटी थी हलवाई की, उसने लड्डू की तरह मेरी फंसी रहेगी। क्या बात। मोइन अख्तर ने 6 सितंबर 1966 को पहला प्रोग्राम करके शोबिस की दुनिया में कदम रखा। वो अपनी अदाकारी और चुलबुले जुमलों से मुरझाए चेहरों पर हंसी बखेर देते थे। मिकी ये कर दो, मिकी वो कर दो, मिकी ये कर दो, मिकी वो कर दो, मिकी ये सी दो, मिकी वो सी दो, मिकी इसका नाप ले लो, मिकी उसका नाप ले लो, मिकी फखरे आलम को टाइट कर दो, सोनिया खान को लूज कर दो। व्हाट इज दिस? संजीदा किरदार में खुद को ऐसे समोते कि हकीकत का गुमान होता। मेजबानी की तो इस शोबे में भी फन की बुलंदियों को छू लिया। रोजी के किरदार में खुद को ऐसा ढाला कि सभी लोग उन्हें रोजी समझते थे। उनके यादगार ड्रामों और स्टेज शोज में रोजी, सचमुच, स्टूडियो पौने 3, बंदर रोड से किमाड़ी, शो टाइम शामिल हैं। उन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और सितारा इम्तियाज से भी नवाजा गया। वो 22 अप्रैल 2011 को हरकते कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए। सच न्यूज़ से फिल वक्त इतना है। साथ रहिएगा।